अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। चाची अब भी खूबसूरत थी, सिर्फ 35 साल की, जिस्म खूबसूरत, रंग गोरा। मेरे दिल में एक अजीब सी लहर उठी। चाची, अगर चाचा को पता चल गया तो? वो मेरे करीब आई, मेरा हाथ पकड़ लिया। हाथ गर्म था। इखलाक, तुम मुझे बचा लो। तुम्हारा चाचा कभी नहीं आता। तुम तो हर रात मेरे पास सोते हो, तुम ही मेरा सहारा बन जाओ। उसकी आंखों में एक अलग ही चमक थी। मैं हैरान रह गया। क्या चाची मुझसे? चाची मेरे करीब खड़ी थी। उसकी आंखों में ख्वाहिश और बेबसी का मलगूबा था। मेरा दिल एकदम खुश हो गया। जिस्म में एक अजीब सी हरारत दौड़ गई। चाची जैसी खूबसूरत औरत जो कई रातों से मेरे ख्वाबों में आती रही थी, अब खुद मुझे बुला रही थी। उसका भरपूर जिस्म, नरम होंठ और वो चमकती हुई आंखें, सब कुछ मुझे खींच रहा था। एक लम्हा जाया किए बगैर चाची को बेड। हेलो फ्रेंड्स, मैं 25 साल का हो गया था और चाची 35 साल की थी। मेरा चाचा दुबई में काम करता है। पहले तो उसने कई साल अपनी फैमिली दुबई में रखी, लेकिन फिर महंगाई बढ़ती गई तो चाचा ने पाकिस्तान में अपना घर बना लिया और फैमिली को पाकिस्तान ले आया। 2 बच्चे और चाची पाकिस्तान में रहने आ गए। अब मसला ये था कि चाची अकेली इतने बड़े घर में कैसे रहेगी, तो सब बड़ों ने कहा कि मैं यानी इखलाक चाची के पास सोया करेगा। मेरी पहले तो चाची पर नीयत खराब नहीं थी। मैं चाची के घर सोना शुरू हो गया, लेकिन चाची हमेशा मुझे अलग कमरे में सुलाती। कुछ 7-8 महीने बाद मुझे शक होना शुरू हो गया कि कोई आधी रात को घर पर आता है। अमूमन चाची के कमरे से आते जाते 2 इंसानों के चलने की आवाज सुनाई देती। पहले तो मैंने इतना गौर ना किया, लेकिन एक दिन मैं वॉशरूम गया हुआ था कि मुझे बाकायदा चाची की किसी के साथ बातें करने की आवाज आई। फिर एक मर्द की आवाज आई। मैं चौंक गया। जैसे ही मैंने दरवाजा खोला तो मैंने साफ एक मर्द को चाची के साथ कमरे में दाखिल होता देखा। पहले तो मैं घबरा गया, फिर मैंने सोचा कि पता चलाया जाए कि वो कौन है जो रात के इस पहर आया है। क्या चाची का भाई है या कोई रिश्तेदार? मैं आराम से चाची के कमरे की तरफ गया और कान लगाकर अंदर से आने वाली आवाजें सुनने लगा। चाची कह रही थी कि आज इखलाक वॉशरूम में था। मुझे तो खबर नहीं थी, लगता है उसने देख लिया है। तो वो मर्द बोला, नहीं देखा होगा, वरना वो आवाज जरूर देता। चल अब शुरू करने दे। चाची बोली, नहीं ठहर जा, मैं तसल्ली करके आती हूँ। मैं फौरी तौर पर दबे पांव अपने कमरे की तरफ दौड़ गया और चारपाई पर लेटकर आंखें बंद कर ली। चाची कमरे में आई और जीरो के बल्ब की रोशनी में मुझे 2 बार आवाज दी। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। चाची फिर ऊंची आवाज में बोली। मैंने एक्टिंग करते हुए कहा, जी चाची क्या हुआ? चाची बोली, अभी तुम थोड़ी देर पहले वॉशरूम गए थे, इतनी जल्दी सो गए? मैंने कहा, चाची पेशाब तेज आया हुआ था और नींद भी। अगर सोया रहता तो बिस्तर पर ही कर देता, इसलिए वॉशरूम में गया था और सीधा आकर सो गया। कोई काम है तो बताएं। चाची बोली, नहीं सो जाओ। मैंने आंखें बंद कर ली। चाची चली गई। मैं कुछ 5 मिनट बाद उठा और चाची के कमरे के बाहर पहुंच गया और दोबारा मैंने दरवाजे से कान लगाकर अंदर की आवाजें सुननी शुरू कर दी। चाची की आवाज आ रही थी, थोड़ी सी घबराई हुई लेकिन फिर भी नरम। तुमने तो कहा था कि इखलाक सो गया है, मुझे बहुत डर लग रहा है आज। अगर उसने देख लिया तो? वो मर्द हंसा। आवाज कदरे मोटी और बेपरवाह थी। अरे डरपोक, मैंने खुद देखा है कि वो गहरी नींद सो रहा है। तुम्हारी तरफ से तो बस बहाने ही बनते रहते हैं। चलो अब वक्त जाया ना करो। मैंने दिल की धड़कनें रोकने की कोशिश की। मेरे हाथ कांप रहे थे। चाची का भाई तो नहीं लग रहा था, ना ही कोई करीबी रिश्तेदार। आवाज बिल्कुल अजनबी थी। थोड़ी देर बाद चाची की हल्की हल्की आवाजें आने लगीं। मैं वापस अपने कमरे में आया, लेट गया। लेकिन नींद कहाँ? रात भर आंखें खुली रहीं। सुबह होते ही चाची मामूल के मुताबिक चाय लेकर आई। चेहरा बिल्कुल नॉर्मल, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। इखलाक बेटा उठो, चाय पियो। आज स्कूल वाले बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना है ना? मैंने चाय लेते हुए उसके चेहरे को गौर से देखा। आंखों में हल्का सा सुर्ख रंग, बाल थोड़े बिखरे हुए। मैंने पूछ लिया, चाची रात को कोई आया था? वो फौरन हंस पड़ी, लेकिन हंसी कदरे मसनूई थी। अरे पागल, रात को कौन आएगा? तुम्हें ख्वाब आ रहा था, तुम तो बहुत जल्दी सो गए थे। मैंने कुछ न कहा। उस दिन से मैंने फैसला कर लिया कि अब मैं चाची पर नजर रखूंगा। अगले चंद दिन कुछ खास न हुआ, लेकिन हफ्ते के आखिर में फिर वही बात। आधी रात के करीब, तकरीबन 2:30 बजे, दरवाजे की हल्की सी आवाज आई। मैं जागा हुआ था। इस बार मैंने अपना फोन ऑन किया और रिकॉर्डिंग मोड पर रख दिया।
دروازہ کھلا، قدموں کی آواز، پھر چاچی کے کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز۔ میں آہستہ سے اٹھا اور باہر نکلا۔ اس بار میں نے براہ راست چاچی کے کمرے کے باہر والی کھڑکی والا حصہ دیکھا۔ پردہ تھوڑا سا ہلا ہوا تھا۔ میں نے جھک کر اندر دیکھا۔ چاچی بستر پر تھی۔ وہ مرد اس کے ساتھ تھا۔ مرد کی عمر چاچی سے تھوڑی زیادہ لگ رہی تھی، شاید 40 کے قریب۔ گورا رنگ، داڑھی، اور چاچی کے ساتھ شرارتیں کر رہا تھا۔ چاچی کی آنکھیں بند تھیں، ہونٹوں سے ہلکی سی آوازیں نکل رہی تھیں۔ میرا سر گھوم گیا، غصہ، شرم، حیرت، سب کچھ ایک ساتھ۔ میں نے فوراً واپس آ کر دروازہ بند کیا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اب کیا کروں؟ چاچا کو بتاؤں یا خود چاچی سے بات کروں؟ صبح ہوئی تو چاچی معمول سے زیادہ خوش تھی، ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں نے براہ راست کہہ دیا، چاچی مجھے سب کچھ پتا ہے۔ رات کو وہ آدمی کون تھا؟ چاچی کا چمچ ہاتھ سے گر گیا، چہرہ ایک دم سفید پڑ گیا۔ وہ کچھ بولنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن الفاظ نہ نکل رہے تھے۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اخلاق بیٹا، تم نے دیکھ لیا؟ میں نے سر ہلایا۔ ہاں چاچی، کئی دن سے شک تھا۔ اب بتاؤ یہ سب کیا ہے؟ چاچا کیا سوچیں گے؟ چاچی بیٹھ گئی، ہاتھوں میں چہرہ چھپا لیا اور رو پڑی۔ اخلاق تم نہیں سمجھو گے، چاچا دبئی میں ہیں، 5 سال سے یہاں اکیلی رہتی ہوں، بچوں کی پرواہ، گھر، سب، دل بہت تنہا ہو جاتا ہے۔ وہ میرا پرانا دوست ہے اسکول کا، بس کبھی کبھار آ جاتا ہے۔ میں خاموش کھڑا رہا، کیا کہوں اسے؟ مجھے بھی عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ چاچی اب بھی خوبصورت تھی، صرف 35 سال کی، جسم خوبصورت، رنگ گورا۔ میرے دل میں ایک عجیب سی لہر اٹھی، چاچی اگر چاچا کو پتہ چل گیا تو؟ وہ میرے قریب آئی، میرا ہاتھ پکڑ لیا، ہاتھ گرم تھا۔ اخلاق تم مجھے بچا لو، تمہارا چاچا کبھی نہیں آتا، تم تو ہر رات میرے پاس سوتے ہو، تم ہی میرا سہارا بن جاؤ۔ اس کی آنکھوں میں ایک الگ ہی چمک تھی۔ میں حیران رہ گیا، کیا چاچی مجھ سے؟ چاچی میرے قریب کھڑی تھی، اس کی آنکھوں میں خواہش اور بے بسی کا ملغوبہ تھا۔ میرا دل ایک دم خوش ہو گیا، جسم میں ایک عجیب سی حرارت دوڑ گئی۔ چاچی جیسی خوبصورت عورت جو کئی راتوں سے میرے خوابوں میں آتی رہی تھی، اب خود مجھے بلا رہی تھی۔ اس کا بھرپور جسم، نرم ہونٹ اور وہ چمکتی ہوئی آنکھیں، سب کچھ مجھے کھینچ رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا کہ بس اب سب کچھ ہو جائے، لیکن اچانک میرے ذہن میں میری عزت کا خیال آیا۔ چاچا کا چہرہ سامنے آ گیا، وہ جو مجھے اپنا بیٹا سمجھتے تھے، فیملی کی عزت، معاشرے کا ڈر، اور سب سے بڑھ کر اپنی خود کی غیرت۔ میں نے فوراً ہاتھ کھینچ لیا اور ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ نہیں چاچی، یہ نہیں ہو سکتا۔ چاچی حیران رہ گئی، اس کے چہرے پر حیرت اور تکلیف کے آثار نمایاں ہو گئے۔ اخلاق کیا کہہ رہے ہو تم؟ تمہیں بھی تو پسند ہے نا؟ میں نے دیکھا تمہاری نظریں۔ میں نے سر جھکا لیا، آواز میں لرزش تھی۔ چاچی میرا دل خوش تو ہوا، بہت خوش ہوا، آپ بہت خوبصورت ہیں اور میں بھی مرد ہوں، لیکن یہ غلط ہے، آپ میری چاچی ہیں، چاچا کا گھر ہے یہ، میں ان کے بھروسے پر یہاں ہوں، اگر میں یہ کر لوں تو میری عزت کہاں رہے گی؟ آپ کی عزت، فیملی کی عزت، سب برباد ہو جائے گا۔ چاچی کے آنسو بہنے لگے، وہ میرے پاؤں کی طرف جھک گئیں۔ اخلاق بیٹا، مجھے اکیلا مت چھوڑو، میں مر جاؤں گی تنہائی میں۔ میں نے اسے اٹھایا، اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا اور نرم لیکن مضبوط آواز میں کہا، چاچی میں آپ کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا، میں آپ کا سہارا بنوں گا، لیکن اس طرح نہیں۔ میں رات کو آپ کے پاس سوتا رہوں گا، آپ کی بات سنوں گا، آپ کی تنہائی دور کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن جسمانی تعلق نہیں، یہ ہم دونوں کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ چاچی کچھ دیر خاموش رہی، پھر اس نے آنسو پونچھے اور سر ہلایا۔ تم بہت نیک ہو اخلاق، شاید میں نے غلطی کی۔ اس کے بعد راتوں کا ماحول بدل گیا۔ میں نے چاچی پر نظر رکھنی جاری رکھی۔ وہ دوسرے آدمی سے ملنا کم کر چکی تھی، لیکن کبھی کبھار وہ آتا رہتا تھا۔ میں نے کبھی روکا نہیں، صرف اتنا کہا کہ احتیاط سے۔ چاچی اب مجھ سے زیادہ قریب ہو گئی تھی، ہم رات کو دیر تک باتیں کرتے، وہ اپنی تنہائی، اپنے جذبات مجھے بتاتی، میں اسے سمجھاتا، ہنساتا اور کبھی کبھی اس کے سر پر ہاتھ پھیر دیتا۔ چند مہینوں بعد چاچا پاکستان آئے، سب کچھ نارمل تھا۔ چاچی معمول سے زیادہ میرا خیال رکھنے لگی تھی، بچے بھی خوش تھے، میں نے اپنی عزت بچا لی تھی، لیکن چاچی کی تنہائی کا درد آج بھی میرے دل میں ہے۔ کبھی کبھی رات کو جب وہ میرے قریب سوتی ہے
تو دل میں ایک ہلچل ہوتی ہے، لیکن میں خود کو سنبھال لیتا ہوں۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی۔ مزید اچھی کہانیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔